मक्खन को ठंडा करके 1 चम्मच खाकर सोने से बदन को गर्मी नहीं लगती। गन्ने के रस में अदरक डालकर पी लेने से गर्मी वगैरह निकल जाती है। खाने को सूंघा न करो, खाने को सूंघना बदतहजीबी होती है। मुंह भर के मत खाओ, इससे मैदे की जिम्मेदारी बढ़ जाती है। बाएं हाथ से न खाओ और ना ही मुंह से निकाल कर खाओ। प्याज का दोपहर के वक्त इस्तेमाल करने से कुव्वत बा में इजाफा होता है और इसका बाकायदगी से इस्तेमाल अज़दवाजी ज़िंदगी को खुशहाल कर देता है। पुदीने के पत्ते जल्द पर रोज़ाना रगड़ने से जल्द नरम व मुलायम हो जाती है। खाते हुए अचानक ज़बान दांतों तले आ जाए तो मीठी चीज़ खाने से आराम मिल जाएगा। एड़ियाँ मार कर न चला करो, एड़ियाँ मार कर चलना तकब्बुर की निशानियों में से है। मेहमान की खुले दिल से खिदमत करो, ये आदत हमारी शख्सियत में कशिश पैदा करती है। 1 हफ्ते तक कच्चा प्याज इस्तेमाल करने से पेट के कीड़े ख़त्म हो जाते हैं। पेशाब आए तो पानी पीकर पेशाब करो, आपके गुर्दे साफ हो जाते हैं। शहवत की कमी हो तो बादाम और चलगोज़े का हलवा बनाकर खा लिया करो। निहार मुँह दही खाने से खून पैदा होता है। अल्लाह करीम ने जो अता किया है हमेशा उसी पर राज़ी रहो। ज़्यादा सोया न करो, ज़्यादा नींद इंसान की यादाश्त को कमज़ोर कर देती है। अच्छे कामों में दूसरों की मदद किया करो और गुर्बत में हमेशा सब्र करो। गुलाब का फूल सूंघने से डिप्रेशन कम हो जाए तो रोज़ाना कम अज़ कम 8 गिलास पानी पीने से जल्द की बीमारियां करीब नहीं आएंगी। अगर आप हमेशा के लिए जवानी बरकरार रखना चाहते हो तो सबसे पहले अपने गुस्से पर काबू रखो। हर वक्त गुस्सा करने की आदत से बुढ़ापा जल्दी आ जाएगा। मैदे की तेज़ाबियत दूर करने के लिए रोज़ाना अदरक का इस्तेमाल किया करो। स्ट्रॉबेरी खाने से बच्चों में पैदाइशी बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। शाम के वक्त वर्जिश करने का कोई फ़ायदा नहीं, निहार पेट वर्जिश इंतहाई मुफीद है। अगर अपनी सेहत को अच्छी रखना है तो जब भी चावल खाएं, चावलों के बाद पानी हरगिज़ न पिएं। खजूर के बाद पानी पीने से आपका हजमा बिगड़ सकता है। रोज़ाना 6 मिनट कुछ पढ़ लेने से स्ट्रेस कम होगा, दिल की धड़कन कम होती है और आपकी सोच बदलती है। केला कैंसर से बचाव के लिए काफ़ी मुफीद चीज़ है। फटी हुई एड़ियों के ऊपर मेहंदी लगा दी जाए तो एड़ियाँ ठीक हो जाती हैं। अगर खून में कोलेस्ट्रॉल की मिकदार बढ़ जाती है तो बाकायदगी के साथ बादाम खाया करें। घर से बाहर निकलते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ने से आफात दूर होंगी और रिस्क में इजाफा होगा। जो लोग नींद पूरी नहीं करते ऐसे लोग चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं। जो लोग ज़्यादा सोते हैं ऐसे लोगों को भूख का एहसास ज़्यादा होता है। दूध में सौंफ शामिल करके पीने से कब्ज़ दूर होती है। खाने के बाद सौंफ खाने से खाना जल्दी हज़म हो जाता है। सफ़ेद कपड़े ज़्यादा पहना करो क्योंकि ये बाबरकत लिबास है और इंसान को खूबसूरत बनाता है। दूध में सौंफ डालकर पीना कमर के दर्द के लिए बहुत मुफीद साबित होता है। नबी अकरम जब भी खाना खाते तो अपनी उंगलियां 3 मरतबा चाटते। रात को सोते वक्त ज़्यादा सोचने की आदत से नींद में सुकून की सलाहियत कम हो जाती है। चलते वक्त आराम से चलने की आदत से कमर की मोहरे सलामत रहते हैं। चेहरे पर बुढ़ापा झलकने लगे तो दूध के अंदर छुहारे डालकर पियो, चेहरा जवान दिखाई देगा। रोज़ाना रात के वक्त सूरह मुल्क की तिलावत करके सोना आखिरत में निजात का बाइस है। बादाम जब भी खाओ, बादाम को अच्छी तरह चबाकर खाओ, इस तरह दिमाग की नसों को ताकत मिलती है। जिस मर्द का पेट ज़्यादा बाहर निकल आए ऐसा मर्द जल्द दिल की तकलीफ में मुब्तला हो सकता है। नफ्सियात के मुताबिक ख्वाब वगैरह देखना यादों को ख़त्म करने में मदद देगा। ज़बान पर छाले पड़ जाएं तो निहार मुँह दही में केला मिक्स करके इस्तेमाल करें।
ہر بیماری سے شفا کے لیے یا سلاموں 111 بار پڑھ کر مریض پر دم کریں۔ انجیر کھانے سے بواسیر ختم ہو جاتی ہے۔ سورج مکھی کے تیل سے گردن کی مالش کرنے سے ریڑھ کی ہڈی کو طاقت ملتی ہے۔ سونف بکری کے دودھ میں شامل کر کے پی لو، بخار دور ہو جائے گا۔ اونٹنگ کا دودھ بھوک کی کمی کو دور کرتا ہے۔ توری گرمیوں میں رب کی خاص نعمت ہے۔ وٹامن سی اور گلوکوز سے بھرپور ہے اور بخار میں بہت فائدہ پہنچا دیتی ہے۔ کھانے کے بعد کیلا کھانے سے کھانا جلدی ہضم ہوتا ہے۔ اخروٹ کا تیل استعمال کرنے سے جوڑوں کے درد میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ مسلسل پریشان رہنے سے آپ کی آنکھوں کے نیچے ہلکے، چہرے پر جھریاں اور آنکھیں بچکنے لگ جاتی ہیں۔ زیادہ انڈوں کے استعمال سے سانس کی تنگی ہو جاتی ہے۔ گنے کا رس دل اور دماغ، معدے اور جنسی اعضاء کو تقویت دیتا ہے۔ شوگر اور موٹاپے میں صبح نہار منہ ایک بڑا سرخ ٹماٹر پھل کی طرح استعمال کیا جائے۔ زیتون کا تیل کھایا کرو اور بدن پر بھی لگایا کرو، کیونکہ یہ مبارک درخت سے نکلتا ہے۔ معدے کی تکلیف سے ہمیشہ بچے رہنا چاہتے ہو تو کھانے کے درمیان اور بعد میں پانی نہ پیو۔ سٹریس کو کنٹرول کرنا سیکھو، تا دیر جوان رہو گے۔ ٹھنڈے پانی کا استعمال کرنے سے ہاضمہ متاثر ہوتا ہے اور ہڈیوں کی کمزوری کا باعث بنتا ہے۔ جو بادام کو اپنی غذا میں شامل کر لیتا ہے وہ بندہ کبھی دل اور شوگر کا مریض نہیں ہوتا۔ 3 منٹ پیدل چہل قدمی کرنے سے بلڈ پریشر میں کمی ہوتی ہے۔ ناشتے کے بعد سبز چائے کا 1 کپ آپ کے وزن کو کم کرتا ہے۔ جس کی اولاد نہیں ہوتی وہ مرغی کے انڈے کو پیاز کے ساتھ زیتون میں پکا کر کھائے۔ کدو کھاؤ، یہ سبزی دماغ کو طاقت دیتی ہے۔ سونف کا پانی پینے سے دماغ کو سکون ملتا ہے اور موٹاپے کو کم کرتا ہے۔ کھجور کھانے سے جنسی صحت بہتر ہوتی ہے اور خون کی کمی دور ہوتی ہے۔ چھوارے دودھ میں پکا کر کھانے سے قوت با اور امساک پیدا کرتے ہیں۔ سینے کی جلن کے شکار مریضوں کو باقاعدگی سے روزانہ چند کیلے کھلایا کریں۔ روزانہ اخروٹ کھانے کے 5 فائدے: ہڈیوں کے لیے مفید ہے، وزن کم کرتا ہے، حافظہ قوی کرتا ہے اور جگر کی صفائی کرتا ہے۔ بالوں کی مضبوطی کے لیے نیم کا تیل استعمال کرو۔ بھنی ہوئی مکئی کھانے سے جسمانی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ کھانے کے بعد روزانہ 3 مرتبہ لہسن کھانے سے پیٹ صاف رہتا ہے۔ پیاز کا استعمال خون کو پتلا کرتا ہے اور بلڈ پریشر کنٹرول میں رکھتا ہے۔ دل کی نالیاں صاف کرنی ہوں تو چقندر کو دہی کے ساتھ کھائیں۔ سورج غروب ہونے کے بعد کھانا کھاؤ گے تو صحت مند رہو گے۔ انڈے کی سفیدی نہار منہ کھانے سے 70 سال تک شوگر نہیں ہوگی۔ نہار منہ کھجور کھایا کرو، اس سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ ناظرین اکرام، جو بچے چل نہ سکتے ہوں، جن کی ریڑھ کی ہڈی کمزور ہو، جن کو ڈاکٹر نے جواب دے دیا ہو، ان کے لیے 1 کپ سرسوں کے تیل میں 1 مٹھی لونگ جلا لیں اور اس کو ریڑھ کی ہڈی پر مالش کریں تو بچہ چند ہی ماہ میں چلنے لگے گا۔ یادداشت بڑھانے والی غذائیں: روزانہ ہر کھانے میں ادرک کا استعمال کریں۔ روزانہ 3 کھجوریں کھانے کا معمول بنا لیں۔ روزانہ بلا ناغہ 3 پستہ بادام کھائیں۔ پودینے کی چٹنی زیادہ استعمال کیا کریں۔ گاجر کا حلوہ بھی ذہانت کے لیے مفید ہے۔ دار چینی گیس کو دور کرتی ہے۔ دار چینی چکنائی کو کم کرتی ہے۔ دار چینی کھانا وقت پر ہضم کرتی ہے، کینسر سے بچاتی ہے۔ دار چینی پیٹ کے درد کو مات دے دیتی ہے۔ دار چینی السر سے نجات دیتی ہے، گلے کی سوزش کو کم کرتی ہے، قوت حافظہ بڑھاتی ہے۔ جس گھر میں خوش اخلاق عورت رہتی ہو وہاں غمی اور غربت کبھی دروازہ نہیں کھٹکھٹاتے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سارا دن ایک کی جگہ پر پڑے رہنا ڈپریشن کا باعث بن سکتا ہے؟ 70 پر سوتے وقت پانی کا چھینٹا مارنے سے دل کے دورے سے حفاظت ہوتی ہے۔
نہانے سے پہلے غیر ضروری بالوں پر سرسوں کا تیل لگانے سے شرمگاہ کی بدبو کم ہو جاتی ہے۔ عصر کی نماز کے بعد سوتے رہنے سے بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ شوگر کے مریض لوگ اگر روزانہ 3 بار اول آخر درود شریف اور سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 80 3 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لیا کریں تو انشاءاللہ شوگر کنٹرول میں رہے گی۔ جو عورتیں روزانہ سیڑھیاں چڑھتی ہیں اترتی ہیں ان کو گھٹنوں کے درد کی شکایت کم ہوتی ہے۔ برف والا پانی پینے کی عادت ٹانگوں میں درد کی وجہ بنتی ہے۔ جو عورت الٹا ہو کر سوتی ہے اس کی چھاتی کی شیپ خراب ہو جاتی ہے۔ 60 سال کی عمر میں 25 سال کے نظر آئیں۔ بادام کے پاؤڈر اور ارکے گلاب کا ماسک 25 منٹ کے لیے سکن پر لگانے کی روٹین بنا لیں، آپ کی سکن ٹائٹ اور جھریوں سے پاک رہے گی۔ جن لوگوں کو قبض کا مسئلہ رہتا ہو ان کو چاہیے کہ وہ رات کو سونے سے قبل دودھ میں تھوڑا سا مکھن ملا کر پی جائیں، قبض سے نجات مل جائے گی۔ گائے کا گوشت زیادہ کھانا عقل کی تباہی، چہرے کی بے بسی، نسیان اور کن ذہنی کا باعث ہے۔ 2 کام روٹی کھاتے وقت کرو، بے تحاشا دولت آئے گی۔ کھانا کھاتے وقت جو زرے دسترخوان پر گرے ان کو ضائع مت کرو، ان کو اٹھا کر کھا لو۔ حمل ٹھہرانے کے لیے اسپغول میں بادام ڈال کر کھاؤ۔ جس کا ماتھا بڑا ہو اس کی قسمت بھی بڑی ہوتی ہے۔ جو ٹھنڈا پانی پیتا ہے اس کے دانت جلد خراب ہو جاتے ہیں۔ گھر میں اونٹ پالنے سے مصیبت نہیں آتی۔ چہرے پر کچا دودھ مسل دینے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے اور خوبصورت ہوتی ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو تندرست رکھنا چاہتے ہیں تو صبح ابلا ہوا انڈا کھائیں۔ بستر پر بند گوبھی کا چھلکا رکھنے سے چہرہ ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ حاملہ عورت 9ویں مہینے میں سورہ مریم خالص دودھ پر 3 مرتبہ پڑھ کر روزانہ پی لیا کریں۔ انشاءاللہ وقت پیدائش سے زیادہ تکلیف نہ ہوگی اور بچہ بڑی آسانی کے ساتھ اس دنیا میں آئے گا۔ حاملہ عورت اپنے ہاتھوں سے صبح شام چڑیوں کو دانہ پانی ڈالے۔ اگر خواب میں بادل اڑتے دیکھیں تو یہ نیکی کی دلیل ہے۔ انجیر خشک کھانے سے گھنٹیاں اور بواسیر ختم ہو جاتی ہے۔ کچھ باتیں جن سے اللہ پاک سخت ناراض ہوتا ہے: دل میں بغض رکھنا، اولاد کو خاص کر بیٹی کو گالی دینا، اذان کے وقت کام میں مصروف رہنا، نماز کے بعد دعا نہ مانگنا، دسترخوان پر باتیں کرنا، کھڑے ہو کر پانی پینا۔ شلجم کے چھلکوں کو پانی میں ابال کر چھان کر کسی بوتل میں محفوظ کر لیں اور سیرپ کی طرح استعمال کریں۔ شدید کھانسی میں بھی بہت فائدہ مند ہے۔ چند چیزیں ایسی ہیں جو آنکھوں کے نور کو مٹا دیتی ہیں: گرم پانی سر پر ڈالنا، آفتاب کی طرف دیکھنا، دشمن کا منہ دیکھنا، زیادہ گرم کھانا کھانا۔ زیادہ سوچنا انسان کو اندر سے ختم کر دیتا ہے۔ سورہ رحمان 11 بار پڑھنے سے جائز مقاصد پورے ہوتے ہیں۔ ناشتے میں روزانہ 11 کھجوریں کھائیں، اس کے بعد دودھ پی لیں، گیس کے مرض سے نجات ملے گی۔ ادرک دوران سفر، متلی اور چکر کے لیے بہترین سبزی مانی جاتی ہے۔ پالک چہرے پر جھریاں بننے سے روکتی ہے۔ سر پر سرسوں کا تیل ڈالو، دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ میٹھی مشروبات زیادہ پینے سے پرہیز کرو۔ زیادہ بحث و مباحثہ سے عقل میں کمی آتی ہے۔ چپ رہنے سے عقل میں خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے۔ صبح اٹھتے ہی ایک آنکھ بند کر کے گھاس اور سبز رنگ کی شملہ مرچ کو دیکھو، نظر تیز ہو جاتی ہے۔ جو زیتون کا تیل سر میں لگائے یا کھائے اس کے پاس 40 دن تک شیطان نہیں آئے گا۔ مباشرت کے فوری بعد پیشاب کرنا چاہیے، اس سے پتھری پیدا نہیں ہوتی۔ کھانا کھاتے وقت پہلے نوالے پر تھوڑا سا نمک چھڑک لینے پر منہ پر کیل اور دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ زیادہ انڈے کھانے سے چہرے پر چھائیاں پڑ جاتی ہیں۔
निहारमू किशमिश के 21 दाने खाने से बदन में कोई भी बीमारी नहीं होगी। माँओं को चाहिए कि दौरान हमल के आखिरी महीनों में खजूर खाएं ताकि उनके बच्चे खुश अखलाक पैदा हों। सरसों का साग खाने से खून की कमी नहीं होती। अगर कपड़े पर स्याही का धब्बा लग जाए तो उस पर मोम लगाकर धो लें। जिस घर में औरतों को दुख मिलते हैं ऐसे घर जल्दी बर्बाद हो जाते हैं। आजकल नौजवान नस्ल में बांझपन तेजी से बढ़ रहा है। इसकी वजूहात नींद की कमी, बेसुकूनी, टेंशन और आलूदगी भी शामिल है। अखरोट बांझपन में मददगार हो सकते हैं। कलवंजी का तेल 10 कतरे रोज़ाना दूध में डालकर पीने से थकन करीब नहीं आती। दिमागी काम करने वालों के लिए लाजवाब है। रोज़ाना असर और मगरिब के दरमियान एक वक्त मुकर्रर करके ताज़ा गर्म जलेबियाँ खाएं। दिमागी कमज़ोरी दूर होगी। ख़ास तौर पर जो बच्चे कुरान हिफ़्ज़ कर रहे हैं उनके लिए बहुत लाजवाब है। नारियल खाने से हड्डियाँ मजबूत हो जाती हैं। औरतें निस्वानी हुस्न में इजाफ़ा करने के लिए दूध में इसबगोल मिलाकर पी लिया करें। निहारमू आड़ू खाओ, याददाश्त तेज़ हो जाएगी। अमरूद खाया करो, हड्डियों को कमज़ोर नहीं होने देते। ख़वातीन को मखसूस अय्याम के अंदर बाकायदगी से खजूर का इस्तेमाल करना चाहिए। 4 बादाम, चुटकी भर सौंफ और ज़रा सी मिश्री लेकर रात को सोते वक्त खा लीजिए और उसे खाने के बाद पानी हरगिज़ न पीजिए। निगाह दिन ब दिन तेज़ होती जाएगी। सरसों के तेल के चंद कतरे आँखों पर लगाकर हर रोज़ रात को सोते वक्त मालिश कीजिए। इस तरह न तो कभी नज़र कमज़ोर होगी और न कभी आँखों की बीमारियां लाहक होंगी। गाजरों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, इससे आँखों की बीनाई बुढ़ापे में ख़राब या कमज़ोर नहीं हो सकती। गुस्ल करने से पहले पाँव के अंगूठों पर सरसों का तेल मलिए, कभी नज़र कमज़ोर न होगी, चाहे उम्र 100 साल से तजावुज़ कर जाए। अपने खाने पर उदास न हुआ करो क्योंकि ये आदत हमारे अंदर नाशुक्री पैदा करती है। गर्म खाने को भूख से ठंडा मत करो और अंधेरे में मत खाओ। नमाज पूरे बदन को मुतहरिक रखती है। नमाज पढ़ने वाला बंदा साफ सुथरा रहता है। नीम गर्म पानी दांतों को मजबूत करता है। नाज़रीन कराम, ये तमाम टोटके और तमाम बातें जो आपको बताई गई हैं ये इंटरनेट और मुख्तलिफ़ जगह से मवाद इकट्ठा करके आपको बताई गई हैं। कोशिश करें कि जिन टोटकों के बारे में आपको मालूम हो उनको इस्तेमाल ज़रूर करें। ये सारे ही देसी टोटके हैं। कोई भी टोटका किसी भी हद तक आपको नुकसान नहीं दे सकता, लेकिन फिर भी एहतियात के तौर पर अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें। हमेशा याद रखें, ये तमाम टोटके, तमाम नुस्खे इंसानी बॉडी के साथ रिएक्ट करते हैं और हमेशा याद रखें हर टोटका हर इंसान के लिए नहीं बना होता। इसलिए कोशिश करें जिन टोटकों के बारे में मालूम हो उनका इस्तेमाल ज़रूर करें और जिनके बारे में आपको इल्म न हो उनके बारे में अपने डॉक्टर या हकीम से मशवरा ज़रूर करें। हमारा मकसद किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं है। हम हमेशा आपकी भलाई चाहते हैं और ये सब बातें आपकी इन्फॉर्मेशन में इजाफे के लिए बताई जाती हैं। दुआ है अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, अपनी रहमतों के साए में रखे, आपकी सेहत हमेशा अच्छी हो, आपको कभी किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत न पड़े। हमेशा दुआओं में याद रखें। उम्मीद है हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मज़ीद इस तरह की अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत सारी दुआओं के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह।